यूके से आने वाले इस रिश्ते को लेके माँ बाप बहुत खुश थे, क्योंकि ये एक गरीब घर की लड़की थी। फादर इनके एक टैक्सी ड्राइवर थे, घर की सबसे छोटी लाडली बेटी थी और इसके ख्वाब इतने बड़े बड़े थे। इसको बहुत शौक था कि ये आला तालीम हासिल करिए, बाहर जाके सेटल हो। हमेशा से अपनी बहनों को कहती थी कि तुम लोग देखना, मैं बाहर जाऊंगी और मैं एक बहुत शानदार ज़िंदगी गुजारूंगी। और जब इसके घर में अरशद नामी इस लड़के का रिश्ता आता है, जो कि यूके में एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहा था, तो जैसे मानो इनके घर के अंदर तो खुशियों की नवीद ही आ जाती है। अब तो जो है ना, ये बड़ी इतराई इतराई फिरती, बड़ी खुश थी कि इसकी शादी यूके में हो रही है। पर कहते हैं ना, जैसा होता है ऐसा दिखता है, वैसा होता नहीं है। और कभी कभी माँ बाप जो है ना, अपनी बच्चियों के नसीबों को लेकर जो डरते हैं ना, इस बच्ची के साथ ये हुआ कि लाल जोड़े में यूके गई, पर जब इसकी वापसी हुई तो ये एक सफ़ेद कफन में थी। तो आज की वीडियो शुरू करने वाली हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआएं आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक को हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं उरियाना नज़र और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कहते हैं ना, जब बेटियां पैदा होती हैं तो उस घर में अल्लाह पाक बहुत सारी रहमतें भेज देता है। अल्लाह पाक उस घर को पसंद करते हैं जहाँ पर बेटियां उतरती हैं। मगर माँ बाप जो है ना, जब उनके यहाँ बेटियां आती हैं ना, तो थोड़ा सा खौफजदा हो जाते हैं, थोड़ा सा उदासी आ जाती है। वो इसलिए क्योंकि माँ बाप, हर माँ बाप चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, अपनी बेटियों को बहुत लाड से, बहुत मान से, बहुत ही इज्जत से पालते हैं। मगर उन्हें बड़ा डर लगता है कि जिस घर में ये, जिस बंदे को ये अपनी बच्ची सौंपेंगे, वो भी इसको इतना ही प्यार करेगा, इतना ही ख्याल करेगा। तो ये चीज़, इसके लिए माँ बाप बड़े परेशान होते हैं और खुदा से हमेशा दुआ करते कि परवरदिगार हमारी बेटियों के नसीब बहुत आला करे। ये जो लड़कियों में सबसे छोटी थी, इसकी और 3 बहनें शादीशुदा थी, एक नॉर्मल घरों की, गरीब मुतवस्सित घराने के थे। अब्बा इनके जो थे वो ड्राइवर थे, एक टैक्सी ड्राइवर। कराची के इलाके लियाकताबाद से इनका ताल्लुक था। ये जो थी सलमा जो थी, बहुत ही प्यारी नौनिहार बच्ची थी। और एक रिश्ता कराने वाली बताती है कि भाई यूके से एक लड़का है जो कि एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता है, आगे पीछे उसका कोई भी नहीं है। एक चचा थे, वो भी जो है वो बस इंतकाल कर गए, यार मिलते मिलाते नहीं है, और ज़्यादा इसका कोई ख़ानदान है नहीं। तो तुम लोग बताओ, ये शादी करनी है या नहीं करनी। तो अब ये लोग तो बड़े खुश होते हैं। सलमा की तो जो है वो जैसे बातें खुल जाती है, बहुत खुश होती है कि एक जहाँ वो उसने सोचा था वहीं उसकी शादी हो रही है। और फिर माँ बाप जो है, क्योंकि गरीब से होते, इतनी छान पटक करते नहीं है, जो ये रिश्ता लाती है उसके कहने पर ये लोग मान जाते हैं और फिर ये शादी अंजाम पाती है। ये जो लड़का था जिसका नाम अरशद था, ये यूके से आता है। इसके साथ इसकी पाकिस्तान में, कराची में जो इनके दोस्तों का एक सर्कल था, कुछ दोस्त और उनकी फैमिली, उनकी बीवियाँ, बच्चे इस शादी में शिरकत करते हैं और सिंपल सी एक शादी हो जाती है। और उसके बाद इनका जो अरशद है ये वापस यूके चला जाता है। और उसके बाद जब इसके कागजात वगैरह कंप्लीट हो जाते हैं तो ये भी यूके चली जाती है। अब ये माँ बाप इसको विदा तो करते हैं, मगर बहुत सारी दुआओं में माँ बाप बड़े खुश होते हैं कि हमारी बच्ची यूके जाके शहाना ज़िंदगी गुजारेगी, अय्याशी के साथ रहेगी। मगर जब सलमा जो है यूके पहुँचती है तो उसके ऊपर जो है ना वो क़यामत गुजर जाती है। वो इसलिए क्योंकि पहला झटका इसको ये लगता है कि जो शख्स जिसने मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करता है, आला घर कह के शादी की थी, वो एक सिंपल सा, नॉर्मल सा जो है एक छोटी मोटी सी जो है वो जॉब करता था। उसकी ऑनलाइन जो कस्टमर्स को चीज़ें पहुंचाते थे, ये उस तरह का कोई काम करता था, कभी इधर कभी उधर। कोई ख़ास अच्छी नौकरी इसकी नहीं थी। कभी किसी रेस्टोरेंट में काम करता था, कभी कुछ करता था। तो ये बड़ी हैरान हुई कि इसकी तो कोई इतनी ज़्यादा आमदनी नहीं है, कोई इतना ज़्यादा इसका पैसा नहीं है। बट इसने जो है वो सब्र शुक्र किया, अपने फ़ादर को फ़ोन किया, सारे हालात उससे बताए। पर फादर ने कहा कोई बात नहीं बेटा, तुम्हारा नसीब जुड़ा था। अगर अमीर इतना नहीं है, पैसे वाला नहीं है, पर इंशाल्लाह तुम दोनों मिल के कुछ ना कुछ करके घर चला लोगे। असल में ना हमारे यहाँ होता ही है, मशरकी जो हम पाकिस्तानी है ना, हमारी थिंकिंग ये होती है कि एक दफ़ा हमने शादी कर दी ना, तो बच्ची को डिवोर्स लेते हुए, बच्ची की तलाक करवाते हुए हम 10,000 दफ़ा सोचते, क्योंकि हमें माशरती तौर पे हम इतने डरे हुए होते हैं कि लोग क्या कहेंगे, और उसके बाद दोबारा शादी हो पाएगी नहीं हो पाएगी, लोग हमारी बेटी पे तरह तरह के इल्ज़ाम लगाएंगे। इसके लिए हम बच्चियों को कॉम्प्रोमाइज़ करने का कहते हैं, और यही हमारी सबसे बड़ी गलती होती है।
اب وہ بندہ جس کے علم میں آ گیا کہ اس نے اپنے ماں باپ کو بتا دیا کہ میں کوئی ملٹی نیشنل کمپنی میں کام نہیں کرتا، ایک چھوٹا موٹا سا کام کرتا ہوں، اس کے بعد بھی اس کے گھر والے کچھ نہیں کہہ رہے، اب وہ بندہ شیر ہو جاتا ہے۔ اب وہ اس کے اوپر مارم پیٹ شروع کرتا ہے، اس کو کہتا ہے کہ مجھے پیسوں کی نیڈ ہے، تم کام کرو، تم جا کے گھر سے نکلو، میں آرام کروں گا، کیونکہ یہ تھوڑا تھوڑا ڈرگس وغیرہ بھی لیتا تھا، نشے کی بھی لت میں پڑا ہوا تھا۔ اب اس کو مارتا تھا۔ اب یہ بیچاری کیا کام پڑ جاتی، پاکستان سے آئی ہوئی، کوئی زیادہ اس کو انگلش وغیرہ آتی نہیں تھی، اور یہ بڑا پریشان ہوتی، کہتی مجھ سے کام نہیں ہوتا، ایک تو یہ علاقہ بالکل ان نون ہے، ملک دوسرا ہے، یہاں پہ لوگ عجیب عجیب سے ہیں، مجھ سے نہیں ہوتا۔ جب یہ کام نہیں کرتی تھی تو اس کے بعد اس کا شوہر جو اپنا سارا فرسٹریشن اور غصہ جو ہے اس کے اوپر نکالتا، اس کو وائلیٹ کرتا، اس کو مارتا۔ پھر اس نے جب ایک دن بہت اس کو مارا تو اس نے اپنے ابو کو فون کیا اور بتایا کہ مجھے بہت مارا ہے، میں اس کے ساتھ اور نہیں رہ سکتی۔ تو اس کے فادر نے اس کو سمجھایا اور بتایا کہ دیکھو اس طرح سے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق نہیں ہوتی ہے، اور تم تھوڑا سا صبر کرو، کمپرومائز کرو، دیکھو کوئی کام ملتا ہے تو تم وہاں پر جاب کر لو۔ اب مجبوراً یہ لڑکی نکلتی ہے اپنی، اس کی ایک دوست ہو جاتی ہے وہاں پر، کوئی ایک کہتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا ریسٹورنٹ ہوتا ہے جہاں پر ان کو کسی ویٹر کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہاں پر یہ بھی جاب شروع کر دیتی ہے بہت کم سیلری کے اندر۔ وہیں پر ایک اور پاکستانی لڑکی بھی ہوتی ہے جو کہ اسٹوڈنٹ ویزا پر آئی ہوئی ہوتی ہے، تو وہ اس کو بتاتی، کہتی کہ یہاں پر تو بہت سختی ہے، تمہارے چہرے پہ اتنے نیل ہیں، تم اپنی شوہر کی کمپلین پولیس کو کر دو، پولیس پکڑ لے گی تو اس کو پتہ چلے گا۔ تو یہ ڈر جاتی ہے، کہتی کہ نہیں میں اس طرح نہیں کر سکتی، میں نہیں چاہتی کہ میرے شوہر کو جو ہے وہ پولیس پکڑ لے یا اس کو پکڑ کے لے جائے، تو میرا کیا بنے گا، میں اکیلی رہ جاؤں گی۔ اور پھر یہ کام شروع کر دیتی ہے، بٹ اس کا کام زیادہ پسند آتا نہیں، اور اس کے صرف 1.5 سے 2 مہینے بعد اس کی وہاں سے نوکری ختم ہو جاتی ہے۔ اس پر بھی اس کو بڑا غصہ آتا ہے اور اس کو بہت مارتا ہے۔ اب ان کی زندگی کی گاڑی چلتی ہے اور شادی کو تقریباً 8 سے 9 ماہ ہو جاتے ہیں۔ اس دوران جو ہے ایک دن یہ نشے میں آتا ہے اور اتنے غصے میں ہوتا ہے کہ اس کو بہت مارتا ہے، جس کے ساتھ ہی اس کو ہاسپٹل لے جایا جاتا ہے۔ اس کی دوست آتی ہے، اس کو ہاسپٹل لے جاتے ہیں، اور وہاں پر جو ہے پتہ چلتا ہے کہ یہ پریگننٹ تھی، 4 منتھ کی پریگننسی تھی اس کی، اور اتنی مارا پیٹا گیا تھا، اتنا اس کا بلیڈنگ ہو جاتی ہے کہ جس کے ساتھ ساتھ اس کے بچے سمیت اس کی بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اور اس کے بعد یہ کہانی اس بیچاری کی یہاں ختم ہوتی ہے۔ اب یہ جو دوست ہوتی ہے یہ فیصلہ کرتی ہے کہ اس کو پولیس کے حوالے کرے گی، اس کو پکڑوائے گی، مگر اس سے پہلے ہی یہ ارشد نامی بچہ جو ہے وہ UK چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے، اور کہاں بھاگا یہ آج تک کسی کو پتہ نہیں چلا۔ اور وہ بچی، وہ لڑکی جس کو ماں باپ نے لال جوڑے میں بڑے خوشی خوشی رخصت کیا تھا، اس کا جنازہ پاکستان لایا جاتا ہے، اور بڑا ایک دکھ بھری داستان۔ اور یہ ایک واقعات نہیں ہے، ایسے بہت سے واقعات ہیں جو ہماری بچیاں وہاں پر سہتی ہیں، پردیس میں سہتی ہیں، یہاں سے بڑے بڑے سپنے خواب دکھا کر ان کی شادیاں کرا دی جاتی ہیں، اور جب وہ وہاں پردیس میں ماں باپ بہن بھائیوں سے اوجھل ہوتی ہیں، اور پھر جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر ان کو ساتھ جھوٹ بولا گیا تھا، اب وہ پھنس جاتی ہے نا۔ آپ کو پتہ ہے ایک دفعہ شادی ہو جاتی ہے تو واپس طلاق لے کے جانا ایک ایشین ہمارے کلچر کے اندر بڑا مشکل ہو جاتا ہے، جبکہ یہ غلط ہے۔ آپ پلیز اپنی بیٹیوں کو اتنا اسٹرانگ کریں، پڑھاتے ہوئے ان کو زندگی میں اتنا کہ وہ خود سے اتنی اسٹرانگ ہو کہ انہیں کسی UK یا امریکہ پلس لڑکے کی ضرورت نہ پڑے، وہ کہیں پر بھی جائیں۔ اور یہ ایسا نہیں ہے کہ ایسا نہیں، بہت اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں۔ یہ تو ایک اس کی کہانی تھی، بد نصیب کہتے ہیں نا، نصیب بڑے خراب ہے، خدا تعالیٰ ہر لڑکی کے نصیب اچھے کرے، تو اس کی کہانی تھی۔ اس کو اللہ پاک اس کے ماں باپ کو صبر دے، اور اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں جو یہ اس طرح کا ظلم کرتے ہیں نا دوسروں کی بیٹیوں کے اوپر، پروردگار ان کو ہدایت کے راستے پہ رکھے، اگر یہ ہدایت یافتہ ہیں تو۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔